हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। हाय या लॉकडाउन, बोरियत, सोना जागना, ऑनलाइन क्लासेस, दैट्स इट। ऐसी ही ज़िंदगी चल रही है आजकल। आई नो, बट अगर देखा जाए तो हर चीज़ के कुछ ना कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स होते हैं, कुछ ना कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट्स होते हैं। नेगेटिव इम्पैक्ट्स वबा फैली हुई है, आई नो। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन। लेकिन पॉजिटिव इम्पैक्ट्स अगर हम देखें तो वो ये है, इस तरह है कि लाइक हमें इस लॉकडाउन में इस फ्री टाइम को कंज्यूम करना चाहिए और इसको हम अपने अंदर क्रिएटिविटी तलाश करनी चाहिए। अपने आप से हमें ये इस टाइम मिलने का मौका मिले, अपने अंदर जो हमारा टैलेंट है उसको उभारने का मौका मिले हमें। तो मैंने भी कुछ ऐसे ही किया। आइडिया देर से आया बट चलवाया तो सही। तो मैं अपनी इस क्रिएटिविटी को अपने इस वीडियोस के ज़रिए, स्टोरी टाइम विद जिया के ज़रिए आप तक पहुंचाना चाहती हूँ। उम्मीद है कि आपको मेरी कहानियाँ बहुत पसंद आएंगी और इंशाल्लाह मेरी कहानियाँ बहुत यूनिक होंगी और आपको बहुत पसंद आएंगी इंशाल्लाह। ये क्रिएटिविटी बेसिकली मुझे मेरी मदर से मिली है। तो चलें हम अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं। मेरी पहली कहानी का नाम है ईमान। बाज़ औक़ात खामोशी एख्तियारी नहीं, मजबूरी होती है, क्योंकि इंसान झूठ बोलना नहीं चाहता और सच बोल नहीं सकता। जी, मजबूरी। अना, गुस्सा, जिद, गरूर की आड़ में आकर इंसान क्या कुछ कर जाता है। बेचारे मजबूर इंसान के बारे में एक लम्हा नहीं सोचता। आजकल इंसान कुरान और दीन को बहुत पीछे छोड़ रहे, आज फिर से जाहिलियत के दौर को दोहराया जा रहा है। इंसान औरत का मुकाम भूल चुका है। आप आज के दौर को ही मौजू पर गौर कर लें। रेप। एक हमसाए को दूसरे हमसाए पे एतबार तक नहीं रहा। अब एक हमसाया दूसरे हमसाए को जानता तो बाहर से ज़रूर जानता होगा, लेकिन अंदर से नहीं जानता। अक्सर हमारे वालिदैन हमें अपने बचपन की कहानियाँ सुनाते होंगे, आपके वालिदैन भी सुनाते होंगे। उसमें वो हमें सुनाते हैं कि कैसे गली के सारे बच्चे इकट्ठे होकर खेला करते थे, लेकिन उनके माँ को घर में फ़िक्र नहीं होती थी कि मेरा बच्चा कितनी देर से गया हुआ है और कहाँ गया हुआ है, क्योंकि तब दिल में कोई ऐसा शुबा नहीं होता था। लेकिन आज सारे वालिदैन ने अपने बच्चों को घर में छुपा रखा होता है, बाहर की हवा तक नहीं लगने देते, डर और खौफ के आलम में ज़िंदगी जी रहे हैं। कहाँ गया वो वक्त, कहाँ गया? अब तो नेक लोग ढूंढने से भी नहीं मिलते, लेकिन ज़रूर होंगे, बेशक ज़रूर होंगे, क्योंकि हमारा ईमान है कि जिस दिन इस दुनिया से नेक लोग ख़त्म हो गए उसी दिन तो आखिरत होगी। चले अपनी कहानी की तरफ चलते हैं। हमारी कहानी का भी कुछ रुख मजबूरी की तरफ ही है। एक लड़की, 3 भाइयों की इकलौती बहन, जिनकी वो लाडली थी। उन पर इतना भरोसा, इतना मान था, उसके नाज नखरे उठाने वाले। खैर, इकलौती जो थी, ज़मींदार घराना था। उनका भाई अनपढ़ था। तीनों भाई अनपढ़ थे, क्योंकि उनको शुरू से सिखा रखा था कि पढ़ने का क्या फ़ायदा जब ज़मींदारी ही करनी है, जाए इसके कि पढ़ लिख कर दूसरों की गुलामी की जाए, यानी नौकरी की जाए। इसी तरह दिन गुजरते रहे। वो बड़ी होती गई और भरपूर जिद के साथ पढ़ती भी गई। उसने गांव में ही तालीम हासिल करते करते बीए कर लिया। बाप और भाई अब उसकी शादी के पीछे पड़ चुके थे। तालीम हासिल करके उसमें इतनी अकल और शौक ज़रूर आ चुका था कि उसे अपने भाई और बाप की काफ़ी बातें गलत लगती और उन पर अफसोस भी होता। वो उनको अगर समझाना भी चाहती तो माँ चुप करवा देती और बाप और भाई घूर कर दबा देते।
کبھی ماں کو یہ بھی سننا پڑتا کہ بچی کو پڑھا لکھا کے بگاڑ دیا، تو کبھی لڑکی کو سنبھالو سر پہ چڑھ جائے گی۔ لیکن کیا کر سکتے تھے؟ باپ اور بھائی بھی اس سے تنگ آ چکے تھے اور بس اس کو بیاہ دینا چاہتے تھے۔ انہوں نے آؤ دیکھا نہ داؤ اور ایک ایجڈ قریباً 36 سال کا آدمی ڈھونڈ لیا، جس کا مزاج بالکل ویسا ہی تھا جیسے بھائیوں کا، غصے والا اور بالکل ان پڑھ۔ ایمان نے بہت انکار کیا مگر اس کی ایک نہ سنی گئی۔ ماں بھی کافی مجبور تھی۔ آخری رات رہ گئی تھی شادی میں۔ ماں جاگ رہی تھی، گہری سوچ میں گم۔ رات کے 2 بج رہے تھے۔ وہ ایک دم اٹھی، بیٹی کو چپکے سے اٹھایا، اس کو ایک گٹری میں کچھ کپڑے اور ضرورت کی چیزیں باندھ کے دیں، اس کو تیار کیا اور اوپر لمبا کوٹ پہنایا جس میں زیادہ سی جیبیں تھیں۔ بیٹی حیران پریشان کھڑی دیکھ رہی تھی ماں کو، اور ماں بس جلدی جلدی ہاتھ چلا رہی تھی۔ ماں نے جتنی رقم جمع کر رکھی تھی وہ اس کے کوٹ کی مختلف جیبوں میں ڈال دی، اور جو اس کے پاس زیورات تھے وہ بھی اس کے کوٹ میں اندر کے مختلف جگہوں میں سی دیے۔ آخرکار بیٹی رہ نہ سکی اور پوچھ ہی لیا۔ ماں زاروں کے تار رونے لگی اور بولی، بیٹا شاید میں تمہارے لیے اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتی، تم چلی جاؤ ادھر سے کہیں دور اور اپنی زندگی سنوارو۔ یہاں رہی تو تمہارا حال بالکل میرے جیسا ہی ہوگا اور میں یہ نہیں چاہتی، اس لیے بس تم جاؤ۔ مجھے تم پر پورا یقین ہے کہ تم سیدھی راہ پر چل کر اپنے پیروں پر ایک دن ضرور کھڑی ہوگی۔ ایمان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا بولے، بس وہ رو رہی تھی۔ ماں نے اس کو ڈھیر سارا پیار کیا اور اسے آخری الفاظ بس یہ کہے، اپنا خیال رکھنا، مجھے نہیں لگتا ہم شاید دوبارہ کبھی مل پائیں گے۔ ایمان بے اختیار رو پڑی اور ماں کا ماتھا چوم کر بولی، ماں آپ فکر نہ کریں، میں کامیاب ہو کر آپ سے ضرور ملنے آؤں گی۔ آپ کو میرا نہیں پتا ہوگا لیکن مجھے تو آپ کا پتا ہوگا نا۔ ماں نے ایک دم اسے روکا اور بولی، وعدہ کرو تم کبھی بھی دوبارہ اس جگہ کا رخ نہیں کرو گی، ورنہ یہ تمہیں مار ڈالیں گے۔ وہ اس کے آگے کچھ نہ بول پائی۔ ماں بیٹی نے نماز حاجت کے 2 نفل ادا کیے۔ ماں نے پھر اللہ سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی، یا اللہ میں اپنی ایمان کو تیرے حوالے کرتی ہوں، تیرے سپرد کرتی ہوں، بے شک تو اس کی حفاظت کرنے والا ہے۔ میں نہیں جانتی اس کے ساتھ آگے کیا ہوگا، لیکن میں اس کو صرف تیرے بھروسے چھوڑ رہی ہوں۔ اس کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھنا۔ مجھے اپنی بیٹی پر پورا یقین ہے کہ یہ سیدھی راہ پر چلے گی، اس کے قدم لڑکھڑائیں گے نہیں، مجھے اپنی تربیت پر پورا بھروسہ ہے۔ ماں نے اس کا حلیہ کچھ ایسا بنایا تھا کہ کوئی یہ آسانی سے نہ پہچان پاتا کہ یہ لڑکی ہے یا لڑکا۔ خیر، اس نے اپنی ماں کو رخصت ہوتے ہوئے آخری الفاظ یہ کہے، میں آپ کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دوں گی۔ 3 بجے وہ نکل پڑی گھر سے۔ وہ بس تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے ریلوے اسٹیشن پہنچی۔ ٹکٹ خرید کر وہ 4:30 والی لاہور کی ٹرین پر بیٹھ گئی۔ آج کی ہماری کہانی یہاں تک ہی ہے۔ اگر آپ کو کہانی انٹرسٹنگ لگی یا اچھی لگی ہے تو اگلے پارٹ کا انتظار ضرور کیجیے گا۔ ہم اگلے پارٹ میں جانیں گے کہ ایسے زمانے میں بیچ دیا اکیلے کو بھی، تو کیا ایمان ڈر کے واپس آ جائے گی یا وہ اس کو کیسے حالات کا سامنا کرنا پڑے گا، یہ ہم اگلی کہانی میں دیکھیں گے۔ اگر آپ کو کہانی انٹرسٹنگ لگ رہی ہے یا اچھی لگ رہی ہے تو شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور مجھے سپورٹ کرنے کا آپ کا ایڈوانس بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔